पेरोल के ऊपर इमरान खान को रिहा करके उनको भी स्टेक होल्डर के साथ बैठाकर बातचीत करनी चाहिए। क्या समझते हैं पेरोल के ऊपर खान साहब को रिलीज करके जो एक टेंशन क्रिएट है उसमें खान साहब को आना चाहिए? आप क्या समझते हैं इस बारे में? नहीं, कोई उसके पास कोई अलादीन का चिराग है क्या? है वो कोई जादूगर है क्या? क्या वो जादू मादू वो भी अब ख़त्म हो गया मेरे ख्याल में। अब सब चीज़ें लोगों के सामने आ गई है। आप भाई एक सर्टिफाइड चोर को, एक सर्टिफाइड क्रिमिनल को किस तरह की बातें कर रहे हैं? ये तो हाँ ठीक है, फिर बाकी जो माहौल बनाने और पाकिस्तान के लिए तो फिर तो ये सब जितने जेल में कैदी बैठे हुए हैं वो सबको बाहर निकालो। और भाई ये किस तरफ आपने लोगों को लगाया हुआ है ना? मैंने कल भी बोला ना तकरीरें जंग जीतती है, हाँ सपोर्ट दे सकती है ना। ये चीज़ें जंग जीतना हारना इन चीज़ों का काम नहीं है। इससे आप हिम्मत दे सकते हैं, इससे आप दवा कर सकते हैं, सपोर्ट दे सकते हैं, लेकिन जंग तो जिन्होंने जंग लड़नी है उनका काम है, वो आगे बढ़े। कौम का काम नहीं है, वो ये फैसले करेंगे हमने क्या करना है क्या नहीं करना। ऑलरेडी जैसे आपने बोला कौम उनके साथ खड़ी है, लेकिन ये फैसले उन्होंने करना उससे भारत बड़ा डरता है, तो पख्तून अगर जंग होती है तो बिल्कुल पाक फौज और मुल्क के साथ लड़ेंगे। कैसे माहौल आप बना रहे हो? हमारा काम लड़ाई थोड़ी है, पाक फौज के साथ लड़ेंगे नहीं। ये देखो आप लोग, ये बिल्कुल मीडिया की तरीके से बाहर निकल रहे हैं। हम लड़ेंगे नहीं किसी के साथ। लड़ने के लिए मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, आप ये पुख्तूनों को फिर से वो दे दो कि भाई लड़ो, जाके लड़ो फौज के साथ। मेरी जान फौज के साथ जंग करना, मेरी जान फौज के साथ हम खड़े हैं। लेकिन अल्लाह करे आप भी दिखाओ, थोड़ी गैरत दिखाओ, पंजाबी भी लड़ लो ये फौज के साथ। खान साहब, हमारे मुल्क में पहले पानी की एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है, सिंध और पंजाब की खासकर, और अब पख्तूनख्वा भी इसके ऊपर जो पानी का जो डिवीजन है उसके ऊपर शेर अफजल मरवत ने कहा कि पख्तूनख्वा को भी पानी अब बराबर नहीं मिल रहा। पानी का मसला पहले चल रहा था और ऊपर से भारत ने दरिया सिंध का पानी जो है बंद कर दिया है। हालत जंग तो उन्होंने नाफिज कर दी है। अच्छा, एमएल वली खान साहब, ये बताइएगा कि जो इंडिया इस टाइम पाकिस्तान के ऊपर बहतान लगा रहा है, झूठा प्रोपेगेंडा कर रहा है, उनका मीडिया, उनके लोग इस वक्त मोदी से पूछ रहे हैं कि ये कैसे हुआ, तो मोदी अभी तक सफाइयाँ नहीं दे रहा। अलबत्ता पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की मीडिया, उनकी आवाम और मोदी सरकार जो है बड़े चढ़ दौड़े हैं। क्या समझते हैं कि पाकिस्तान जो है उसका भरपूर जवाब देने की सलाहियत में है? आप लोग एक हैं, सियासी जमातें खासकर। देखें, मैं समझता हूँ कि दोनों ममालिक ऐसे ताकत रखते हैं कि एक दोनों को तबाह और बर्बाद कर सकते हैं, क्योंकि दोनों के पास हथियार है और हर किस्म का हथियार है। और वो हथियार अगर इस्तेमाल होगा तो दोनों अतराफ कौम और आवाम तबाह और बर्बाद हो जाएगी। मैं समझता हूँ कि इस माहौल में बिल्कुल आपके सवाल में पूरी बात पड़ी है कि इंडिया ने कमज़र्फ हरकत की है, और उसने मेरे ख़्याल में बजाय इसके कि अपनी हार माने कि उधर इतना बड़ा वाक़या हुआ है और एक फेलियर है ये, तो बजाय उसके मानने के वो सारे इल्ज़ाम पाकिस्तान पे फ़ौरन लगाना, मेरे ख़्याल में हर कोई मुल्क अगर ये काम कर रहे तो वो ठीक नहीं कर रहा। हर कोई मुल्क अपने अंदर के मामला ठीक करे, और फिर तारीख़ी तौर पे मैं समझता हूँ कि इन सब ममालिक को एक दूसरे के साथ अब बैठ के आगे बढ़ना चाहिए, प्यार और दोस्ती के साथ, भाईचारे के साथ। जंग मसलों का हल नहीं है। अगर कोई भी दोनों तरफ से कह रहे कि हम जंग तो मेरी जान, आई एम सॉरी टू से, लेकिन जितना मुझे याद है तो जंग कभी हुआ नहीं है, ना किया है। इनका जंग बस एक का गाना आ जाता है, दूसरे का फिल्म हो जाता है, जंग हो गया जनाब। अच्छा खान साहब, मैं ये समझता हूँ कि अमन की बात होनी चाहिए, भाईचारे की बात होनी चाहिए, और इसी माहौल में जब टेंशन होती है तो वो लोग आगे बढ़े जो इस टेंशन का खात्मा भाईचारे की आवाज़ और अमन की आवाज़ से करें। खान साहब, हमारे मुल्क में पहले पानी की एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है, सिंध और पंजाब की खासकर, और अब पख्तूनख्वा भी इसके ऊपर जो पानी का जो डिवीजन है उसके ऊपर शेर अफजल मरवत ने कहा कि पख्तूनख्वा को भी पानी अब बराबर नहीं मिल रहा। पानी का मसला पहले चल रहा था और ऊपर से भारत ने दरिया सिंध का पानी जो है बंद कर दिया है। हालत जंग तो उन्होंने नाफिज कर दी है। देखिए, अपस्ट्रीम डाउन स्ट्रीम ये मुल्कों के बीच में ये होते हैं, मुआहदे होते हैं, और मेरे ख्याल में पानी कोई जेब में नहीं रख सकता। बंद करेंगे तो कहाँ रखेंगे बाबा? वो तो हालत देख लिया आपने, मेरे ख्याल में परसों नहर खुल गई थी
اور دریا جہلم میں پانی آ رہا تھا، لہٰذا پانی کوئی جیب میں نہیں رکھ سکتا. ہاں پنگے کر سکتا ہے ہندوستان، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف ہندوستان اور پاکستان نہیں، آنے والا دور ایسا ہوگا جس میں پانی پہ لڑائیاں ہوں گی، کیونکہ پانی ایک سکیرسٹی کے طور پہ آ رہا ہے، اور اگر ہم نے ابھی بھی اس پانی کا لحاظ نہیں کیا، خیال نہیں رکھا، اس کے لیے کوئی پلاننگ نہیں کی، تو میرے خیال میں بہت مشکل آنے والے آگے. سوشل میڈیا کے اوپر پاک فوج کے حق میں تو بڑا کھل کے سامنے آ چکا ہے. جو قوم ایک سیاسی جماعت کے ساتھ جڑی ہوئی نظر آتی تھی، وہ اب اس خاص کر ایشو کے اوپر وہ پوری فوج کے ساتھ نظر آتی ہے. اور اس دوران پاکستان تحریک انصاف ایک مطالبہ کر رہی ہے کہ پے رول کے اوپر عمران خان کو رہا کر کے ان کو بھی اسٹیک ہولڈر کے ساتھ بیٹھا کر بات چیت کرنی چاہیے. کیا سمجھتے ہیں پے رول کے اوپر خان صاحب کو ریلیز کر کے جو ایک ٹینشن کریٹ ہے اس میں خان صاحب کو آنا چاہیے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں اس بارے میں؟ نہیں، کوئی اس کے پاس کوئی الادین کا چراغ ہے کیا ہے؟ وہ کوئی جادوگر ہے کیا وہ جادو مادو وہ بھی اب ختم ہو گئے میرے خیال میں. اب سب چیزیں لوگوں کے سامنے آ گئی ہیں. آپ بھائی ایک سرٹیفائیڈ چور کو، ایک سرٹیفائیڈ کرمنل کو کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ یہ تو ہاں ٹھیک ہے، پھر باقی جو ماحول بنانے اور پاکستان کے لیے، تو پھر تو یہ سب جو اتنے جیل میں قیدی بیٹھے ہوئے ہیں وہ سب کو باہر نکالو. اور بھائی یہ کس طرف آپ نے لوگوں کو لگایا ہوا ہے؟ نہ میں نے کل بھی بولا، نہ تقریر جنگ جیتتی ہے، ہاں سپورٹ دے سکتی ہے، نہ یہ چیزیں. جنگ جیتنا ہارنا ان چیزوں کا کام نہیں ہے. اس سے آپ ہمت دے سکتے ہیں، اس سے آپ دعا کر سکتے ہیں، سپورٹ دے سکتے ہیں، لیکن جنگ تو جنہوں نے جنگ لڑنی ہے ان کا کام ہے، وہ آگے بڑھے. قوم کا کام نہیں ہے، وہ یہ فیصلے کریں کہ ہم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. آلریڈی جیسے آپ نے بولا قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے، لیکن یہ فیصلے انہوں نے کرنا ہے. اچھا، لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ کیا پاکستان کا جو پانی کا سندھ طاس معاہدہ ہے وہ پاکستان جو انٹرنیشنل لیول پہ لے کر جا سکتا ہے، جس میں اسٹیٹ بینک گرنٹر ہے؟ کیا یہ انڈیا پاکستان یہ مدعا انٹرنیشنل لیول پہ اس کو لے کے جا سکتا ہے؟ کیا اس کو سمجھا جا سکتا ہے کہ پاکستان کو بڑا ریلیف مل سکتا ہے؟ کیونکہ گرنٹر جو ہے وہ بہت بڑی اہم ڈپارٹمنٹ ہے. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کل کے دنیا کے حالات پہ نظر ڈالیں. اگر آپ نے دیکھا ہو کہ فلسطین کے لیے کوئی اٹھ کے بات کی ہے، اگر کسی نے غزہ کے لیے بات کی ہو، کسی نے اور ظلم پہ بات کی ہو، تو آپ کے لیے بھی بات کر لیں گے. یہ دنیا وہ دنیا نہیں ہے، اس میں نہ اب انسانیت ہے نہ کچھ اور. یہ طاقت کے نشے میں دنیا گھوم رہی ہے، اور اس میں اب طاقتور اپنے نشے سے باہر جا رہے ہیں. جیسے آپ امریکہ کو دیکھو، آپ اسرائیل کو دیکھو، آپ روس کو دیکھو، ہر طرف دیکھو. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی ہے اپنے سر پہ ہے، ہم کسی سے زیادہ امید اور توقع نہیں رکھ سکتے. اپوزیشن ماضی میں ہم نے دیکھا 2019 میں جب ابھینندن کو یہاں پہ لایا گیا، پکڑا گیا، جہاز گرائے گئے، اس وقت اپوزیشن جو پاکستان مسلم لیگ نون کی تھی، انہوں نے کافی سوالات اٹھائے تھے جنرل باجوہ کے اوپر، پسینے کی بات کی، یہ کر رہا، پریشانیاں تھیں. تو اب آج کل کی اپوزیشن اس طرح سے تو بات نہیں کرتی. البتہ اب ملک تو ایک ساتھ نظر آتا ہے، سب اپوزیشن جماعتیں بھی ایک طرف سٹینڈ کر رہی ہیں. میرے خیال میں پہلے بھی ایک ساتھ تھی، ابھی بھی ایک ساتھ ہے. اور میں پھر یہ کہوں گا، دیکھیں یہ سیاست نہیں ہے، یہ لڑائی ہے، یہ جنگ ہے. سیاستدانوں کو دور رکھو اس سے. آپ جنگ میں بھی بھائی پولیٹیشنز کو لے آؤ، گورنمنٹ کو لے آؤ، اپوزیشن، بھائی یہ جنگ ہے، یہ لڑائی ہے. اور یہ ان کا کام ہے جن کو بڑھتی ہوا ہے اور جو 80% بجٹ لے کے جا رہی ہیں سیاستدانوں. پختونوں سے بھارت بڑا ڈرتا ہے، تو پختون اگر جنگ ہوتی ہے تو بالکل پاک فوج اور ملک کے ساتھ لڑیں گے. کیسے ماحول آپ بنا رہے ہو؟ ہمارا کام لڑائی تھوڑی ہے. پاک فوج کے ساتھ لڑیں گے نہیں. یہ دیکھو آپ لوگ یہ بالکل میڈیا کی طریقے سے باہر نکل رہے ہیں. ہم لڑیں گے نہیں کسی کے ساتھ. لڑنے کے لیے میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، آپ یہ پختونوں کو پھر سے وہ دے دو کہ بھائی لڑو، جا کے لڑو. فوج کے ساتھ میری جان فوج کے ساتھ ہم کھڑے ہیں. لیکن اللہ کرے آپ بھی دکھاؤ، تھوڑی غیرت دکھاؤ، پنجابی بھی لڑ لو یہ فوج کے ساتھ. تھینک یو سر.